बदकिस्मती से पाकिस्तान एक ऐसी मंडी बन चुका है जहां लाशों पे सियासत होती है। अपनी गंदी और गलीज आदतें दुनिया के सामने एक्सपोज कर रही है। जमात चल ही फेक अकाउंट्स और फेक प्रोपेगेंडा पे रही है। उन्होंने सारा पैसा ही वहीं पे लगाया हुआ है और ये सारी की सारी तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यही लोग इसके खिलाफ इंतहाई गलीज किस्म के ट्रेंड्स चलाते थे और अब ये सारे उसके मामे चाचे बन रहे हैं। हालात बेकाबू हुए तो ये लॉन्ग मार्च इमरान खान के सियासी करियर की कितनी बड़ी गलती हो। इमरान खान की दीगर चालें बेनकाब होनी है, ये भी एक दिन सब लोग मानेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अरशद शरीफ को दुनिया छोड़े 3 दिन हो गए। उनकी मौत का जख्म ऐसा है जो शायद कभी ना भरा जा सके। अभी भी जब इस तरफ ध्यान आता है तो अरशद शरीफ की मायना खेज मुस्कुराहट जो है वो मेरी आंखों के सामने मंडलाने लगती है। उस बेचारे का मुस्कुराता चेहरा नज़रों के सामने आ जाता है। उसके बोलने का मखसूस अंदाज, उसका लहजा याद आता है। एक तरफ उसके घर वाले, एक तरफ उसके करीबी दोस्त और रिश्तेदार सब गम से निढाल हैं और वहीं दूसरी तरफ एक मखसूस तबका इस साहने को एक कारोबार बनाए बैठा है। कोई सियासत में दिहाड़ी लगाने की कोशिश कर रहा है, कोई सहाफत में दिहाड़ी लगा रहा है। बदकिस्मती से पाकिस्तान एक ऐसी मंडी बन चुका है जहाँ लाशों पर सियासत होती है, जहाँ जज्बात के सौदे होते हैं, जहाँ मासूमियत का व्यापार होता है, जहाँ नफरत पर हिमायत के पहाड़ खड़े किए जाते हैं, जहाँ गद्दारी बांटकर मुहिब्बुल वतनी के टाइटल समेटे जाते हैं और जहाँ दूसरों पे गंद उछाल के अपने आप को साफ सुथरा जाहिर किया जाता है। बदकिस्मती ये है कि इसे खरीदने वाले भी बहुत हैं, इसलिए हर कोई इस कारोबार में अपना हिस्सा वसूल करने के लिए मौके की मुनासबत से बहरूप धारे बैठा है। आज मेरे पास ऐसे सबूत हैं कि किस तरह से अरशद शरीफ की नागहानी मौत को कुछ लोग, कुछ सियासी कारकुन और वो लोग जो नहीं चाहते कि इस मुल्क में कभी अमन पैदा हो, और कुछ ऐसे लोग जो चंद फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए अरशद शरीफ के नाम को कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं, अपनी गंदी और गलीज आदतें दुनिया के सामने एक्सपोज कर रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं कि किस तरह इनकी परवरिश हुई है। और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान में एक मेजर पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो रही है कि क्यों और कैसे इमरान खान को अचानक एक लॉन्ग मार्च का ख्याल आ गया, उस पर भी आज इस वीडियो में बात करूंगा। जिस रात अरशद शरीफ के साथ पेश आने वाले वाकये की खबर मिली तो उसके बाद एक गिरोह जो है वो काफ़ी एक्टिव हो गया। और मैं ये उस वक्त का बता रहा हूँ कि जब अभी तक तो ना कीनिया की पुलिस का मौक़िफ़ आया था और ना ही इस पूरे वाकये के हक़ाइक़ के बारे में किसी को भी कुछ इल्म था। 1-2 अकाउंट से ट्वीट होती है और फिर अंधाधुंध सारे उसके पीछे चल पड़ते हैं। बल्कि अब तो मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कुछ लोग इस इंतज़ार में थे कि कब कोई बुरी खबर आए, इस तरह का खुदा न खास्ता को साहनिया पेश आए और हम अपने अंदर का जहर बाहर निकालें। नफरत और अनाद इनसे भरे हुए ये लोग, और चंद ही घंटों में वो सब कुछ सामने आ गया। इनमें से काफ़ी लोग हैं जिन्होंने माजी में अरशद शरीफ के बारे में इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल की कि मैं आपको यहाँ पर बता नहीं सकता। मैं वो अल्फाज नहीं बयान कर सकता जो उन्होंने माजी में बेशर्मी की इंतहा कर दी। जब अरशद शरीफ तहरीक इंसाफ की करप्शन बेनकाब करता था, जब वो जुल्फी बुखारी और अली जैदी की करप्शन बेनकाब करता था, तो यही लोग इसके खिलाफ इंतहाई गलीज किस्म के ट्रेंड्स चलाते थे। और अब ये सारे उसके मामे चाचे बन रहे हैं। मैयत पे सियासत हो रही है। ये सब कुछ एक पूरी मनसूबाबंदी के तहत हो रहा है। और सलान बेटा तो खैर पूरी नमक हलाली कर ही रहा है। मैं आपको एक ट्विटर अकाउंट दिखाता हूँ जो चंद दिन पहले तक बनी गाला की वीडियोस शेयर कर रहा था, जो इतवार को जिस दिन अरशद शरीफ के साथ ये वाकया आया, उस दिन से अपने अकाउंट से पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान होने वाले उस वक्त पहले मैच की अपडेट्स शेयर कर रहा था, मीम्स शेयर कर रहा था। और जैसे ही ये वाकया होता है, यानी अरशद शरीफ की मौत का सानिया होता है, उसके बाद उसने अपना नाम तब्दील कर लिया। अब वो केथी पैटरसन बन गया और इसने अपने ट्विटर बायो में लिखा कि मैं कीनिया की एक सहाफ़ी जो भी गलत खबर शेयर करता था, तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े सोशल मीडिया सेल्स उसको ट्वीट कर रहे थे, इसको लोगों तक पहुंचा रहे थे। अभी भी हो रही है, आप ये अकाउंट देख सकते हैं। 10-10 हज़ार रीट्वीट्स ऐसे ही तो नहीं किसी को मिल जाती। तहरीक इंसाफ को छोड़ दें, हमारे तो नाम नेहाद सहाफ़ी, बल्कि सहाफ़ी नहीं, यूट्यूबर्स जो हर शाम बनी गाला के दरबार पे हाज़िरी देते हैं और फिर इमरान खान से आशीर्वाद लेके इनको नींद आती है, वो भी इस अकाउंट की ट्वीट्स को शेयर कर रहे हैं। और ये सारी की सारी तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये कोई एक अकाउंट नहीं है, इस तरह के दर्जनों फेसबुक और ट्विटर्स पर लोग मौजूद हैं जिन्होंने रातों रात जैसी खबर मिली अपना काम शुरू कर दिया। वो लोग जो पिछले साल अरशद शरीफ और उसकी बेगमात को गालियां दे रहे थे,
آج اس کی ڈی پی لگا کے ارشد شریف کی میت کی آڑ میں اپنے دشمنوں پر حملہ ہو رہے ہیں. اور آج میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان ممکن ہے سارے اکاؤنٹس بنی گالا کے آس پاس ہی نہ ہینڈل ہو رہے ہیں، کیونکہ ان کا طریقہ واردات ہی یہ ہے. پہلے بیٹھ کر ایک تھیوری گھڑتے ہیں، اس کے بعد ایک بندہ اس کو ٹویٹ کرتا ہے، پھر وہ ٹویٹ جیسی واٹس ایپ گروپس میں شیئر ہوتی ہے تو وہاں سے سارے اس کو پھیلانا شروع کر دیتے ہیں. جن اکاؤنٹ سے یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، آپ ان کے ایک ہفتہ پرانی ٹویٹس دیکھیں، آپ کو حقیقی آزادی کے نعرے ملیں گے، آپ کو عمران خان کے لیے تعریفی کلمات دیکھنے کو ملیں گے، اور پھر اچانک سے کبھی وہ کینیا کے صحافی بن جائیں گے، کبھی اعتزاز احسن بن جائیں گے، اور کبھی بی بی سی میں کام کرنے والے فیک اکاؤنٹس ہو جائیں گے، کبھی نیو یارک ٹائمز میں کام کرنے والے صحافیوں کے فیک اکاؤنٹ سامنے آ جائیں گے. کیونکہ یہ پوری ایک جماعت چل ہی فیک اکاؤنٹس اور فیک پروپیگنڈا پہ رہی ہے. انہوں نے سارا پیسہ ہی وہیں پہ لگایا ہوا ہے. ان میں اتنی شرم بھی نہیں ہے کہ ارشد شریف کے گھر والے کس کرب سے گزر رہے ہیں. اس کے دوست، اس کے عزیز، وہ انتہائی صدمے میں ہیں، اور یہ لوگ ان کے گھر والوں کی فیک تصویریں وائرل کر رہے ہیں. مجھے ایک تصویر کسی نے بھیجی جس میں ایک بوڑھی خاتون آنسو بہا رہی تھی، اور ساتھ ہی لکھا تھا یہ خاتون ارشد شریف کی والدہ ہے. بعد میں پتہ چلا کہ وہ پوری ویڈیو ہی فیک تھی. اس بعد کسی اور بندے نے ایک اور ویڈیو شیئر کی، ساتھ لکھا تھا یہ ارشد شریف کی بیٹی ہے، وہ بھی فیک تھی. مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ اس میں بھی وہ لوگ شامل ہیں جو خود کو بڑا پڑھا لکھا سمجھتے ہیں. اس میں ہمارے ملک کے جرنلسٹ بھی شامل ہیں، اشرافیہ کے لوگ بھی شامل ہیں. ایک نے تو پاکستان آرمی کے ایک شہید افسر کے جسد خاکی کی تصویر شیئر کر دی کہ یہ ارشد شریف ہے. اس کے بعد بیچارے اس شہید افسر کے گھر والوں نے ان صاحب کو بتایا کہ بھیا ہوش پکڑو، کیونکہ یہ ہمارے زخم تازہ کر رہے ہو. اس طرح کی بے حسی آپ نے کہیں دیکھی ہوگی؟ کسی دوسرے معاشرے میں، دنیا کے کسی کونے میں یہ چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی؟ کچھ عرصے میں جب ارشد شریف کے گھر والے یہ سب چیزیں دیکھیں گے تو کیا ان لوگوں کے دلوں سے آپ کے لیے دعا نکلے گی؟ کیا وہ آپ کو معاف کر پائیں گے؟ شاید آپ کو پرواہ نہیں. لیکن اس عمل سے تو آپ ان کے دکھوں میں اضافہ کر رہے ہیں. عمران خان کو دیکھیں، انہوں نے تو اپنی سیاست کے لیے ہر حد پار کر لی ہے نا. پہلے انہوں نے امریکن سازش کی بات شروع کی، اس بعد جلسے جلوسوں میں اداروں کے خلاف بغاوت کا بیج بوتے رہے، جلسوں میں آرمی کے خلاف نعرے لگتے رہے، پھر شہباز گل کا بیان آ گیا، اس کے بعد ایٹمی اثاثوں پہ بار بار سوال کرتے رہے. اب ارشد شریف والے واقعے پر سیاست ہو رہی ہے. پتہ نہیں مزید کتنی ریڈ لائنز کراس کرنی ہے اس شخص نے. یہ تو بلکہ خود ریڈ لائن بناتے ہیں اور پھر اس کو کراس کر جاتے ہیں. آپ دورہ معیار دیکھیں کہ جب سانحہ سہیوال ہوا، معصوم بچوں کے سامنے ان کے ماں باپ کو چھلنی کیا گیا، اور تحریک انصاف کی حکومت میں کیا کیا گیا، تو عمران خان نے چپ سادھ لی. جب ہزارہ والے لوگوں کا واقعہ ہوا تو یہی عمران خان تھے جو کہتے تھے کہ میں کسی سے بلیک میل نہیں ہوں گا. اپنے وہ دوست جو ان کے سالوں کا ان کے ساتھ رہے، ان کے تو جنازوں پہ کبھی شریک نہیں ہوئے. لیکن اس سانحے پہ جہاں اپنا سیاسی فائدہ نظر آیا تو لانگ مارچ کا بھی اعلان ہو گیا. اپنی سوشل میڈیا بریگیڈ کو ایک نیا ٹاسک مل گیا. پشاور میں انہوں نے نئے اور سنگین الزامات بھی لگا دیے اور اب کھل کر اس پہ سیاست کر رہے ہیں. عمران خان جس وقت لانگ مارچ کا سیاسی کارڈ استعمال کر رہے ہیں، انہیں بالکل اندازہ نہیں ہے کہ حالات بے قابو ہوئے تو یہ لانگ مارچ عمران خان کے سیاسی کریئر کی کتنی بڑی غلطی ہوگی. اور یہی لانگ مارچ ان کے گلے کی ہڈی بھی بن سکتی ہے، کیونکہ جو دو مطالبات وہ اس لانگ مارچ سے منوانا چاہتے ہیں وہ کسی صورت پورے نہیں ہو سکتے. نہ تو ان کی پسند کا آرمی چیف لگے گا، اور نہ ہی ان کا دوسرا مطالبہ پورا ہونا ہے، یعنی ان کی مرضی کے مطابق جلد الیکشن ہو جائے، ممکن نہیں. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ جب وہ لانگ مارچ کرے اس کے نتیجے میں ملک میں ایک بے یقینی کی صورتحال پیدا ہو جائے، افراتفری ہو جائے، انارکی ہو جائے، حالات مزید خراب ہو جائیں، ملک میں ایمرجنسی کی صورت پیدا ہو جائے. اور یہ باتیں آج زیر بحث آ رہی ہیں، لیکن ابھی مزید اداروں کی رپورٹس آنی ہیں، ان کو بالکل نظر انداز تو نہیں کیا جا سکتا. اسے مزید لانگ مارچ کا بھی کٹا چٹا کھل جائے گا. ابھی تو ارشد شریف کے واقعے کی بھی تحقیقات ہو رہی ہے، اور یہ میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں کہ اس میں بڑے بڑے چہرے بے نقاب ہوں گے، اور انشاءاللہ ہوں گے. اس کا خون رائے گاہ نہیں جائے گا. اور جس طرح عمران خان کی دیگر چالیں بے نقاب ہونی ہیں، یہ بھی ایک دن سب لوگ مانیں گے کہ انہوں نے لانگ مارچ نہیں کرنی تھی. انہوں نے تو فرائیڈے کو اناؤنس کرنا تھا، ان کا لائے عمل کیا اور کن کن دنوں میں وہ کر سکتے ہیں. فرائیڈے کو جو لانگ مارچ کا آغاز ہے وہ صرف ارشد شریف کی یہ ناگہانی موت کی ٹائمنگ کی وجہ سے کیا. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو بچائے اور خاص طور پہ ان کے گھر والوں کو ان کے غم کو ہلکا کرے. آمین. اللہ حافظ.